یہ ہے وقت میڈیا۔ उत्तराखंड के जिला उधम सिंह नगर की तहसील सितार गंज के गांव नकहा नया गांव में 10 मई 2022 को हजरत सैयदना शाह अब्दुल हई रहमतुल्लाह अलैह के 24वें सालाना उर्स मुबारक के मौके पर एक कुल हिंद मुशायरे का इनाकाद किया गया। सदरे मुशायरा रहे डॉक्टर हारून किच्छा वाले। मुशायरे के कन्वीनर रहे अदब नवाज व मेहमान नवाज शख्सियत मोहम्मद जफर मलिक साहब। इस मुशायरे में बानिए मुशायरा उत्तराखंड के मशहूर व मारूफ मरहूम शायर यूनुस मलिक साहब को मुशायरे में आए सभी शोराए किराम ने खिराजे अकीदत पेश की। मुशायरे की इंतजामिया कमेटी में जनाब अजहर मलिक, जनाब मोहम्मद उमर मलिक, जनाब मोहम्मद ज़ीशान, जनाब मोहम्मद मोहतशिम और मोहम्मद नोमान के नाम सरे फहरिस्त हैं। तो अब मैं अपनी फहरिस्त की उस मोतबर शायरा का इस्तकबाल करना चाहता हूँ जो कागज पर अगर फूल लिख दे तो कागज खुशबू देने लगे और उस खुशबू से उसने हमारे हिंदुस्तान भर के मुशायरों की फजाओं को मुअत्तर किया है। गुलशन में ये कमाल तुम्हें देख कर हुआ, फूलों का रंग लाल तुम्हें देखकर हुआ, खुशबू से किस जबान में बातें करेंगे लोग, महफिल में ये सवाल तुम्हें देखकर हुआ। तालियों से इस्तकबाल कीजिए मोहतरमा खुशबू रामपुरी साहिबा तशरीफ लाए और अपने मखसूस अंदाज से हम सभी को नवाजे। इसके बाद हम उस शख्सियत के हुजूर हाजिर हो जाएंगे जिसके आप और हम सब मुंतजर है, जनाब खुर्शीद है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सदर मोहतरम से इजाजत चाहते हुए एक मतला एक शेर पढ़ना चाहती हूँ। बिल्कुल ताजा जफर भाई, अभी इतना ताजा है कि इसमें से भाप निकल रही है और इसको मैंने खुद भी अभी नहीं सुना है। एक मतला एक शेर पढ़ती हूँ, आप सबकी शिरकत चाहती हूँ। अगर अच्छा लगे तो मुझे आपकी दुआएं समात। ये उनकी माँ से पूछो सरहद पे जिनके लखते जिगर कटे हैं। क्या कहने वाह बाबा। ये उनकी माँ से पूछो सरहद पे जिनके लखते जिगर कटे हैं। बहुत शुक्रिया, आपने मेरे मतले की लाज रखी। ये मतला मैंने इस शेर के लिए सिर्फ पढ़ा है। ये जो टोल टैक्स बनाए गए हैं, लंबी चौड़ी सड़कें बनाई गई हैं जफर भाई, उस मजमून को मैंने नज़्म करने की कोशिश की है। समात कीजिएगा। ये उनकी माँ से पूछो सरहद पे जिनके लखते जिगर कटे हैं। ये साफ शफाफ चौड़ी सड़कों पे चलने वालों खबर है तुमको। ये साफ शफाफ चौड़ी सड़कों पे चलने वालों खबर है तुमको। इसे बनाने में जाने कितने गरीब लोगों के घर कटे हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बत, बहुत नवाजी। ये उनकी माँ से पूछो सरहद पे जिनके लखते जिगर कटे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हाज़रीन। मैंने वादा किया है कि 2 शेर उसके बाद एक गजल। 2 शेर मेरे मुकम्मल हो गए, एक ताजा गजल का मतलब पेश करती हूँ। पेश करती हूँ। तेरे बगैर मेरी कोई जिंदगी नहीं। अच्छा मिसरा है बाबा। तेरे बगैर मेरी कोई जिंदगी नहीं।
کوئی زندگی نہیں کوئی زندگی نہیں کوئی زندگی نہیں میں وہ دیا ہوں جس میں کوئی روشنی نہیں میں وہ دیا کوئی روشنی نہیں بہت شکریہ یہ بات الگ ہے انہیں نہ دیکھا میری طرف یہ بات الگ ہے انہیں نہ دیکھا میری طرف نہ دیکھا میری طرف حالانکہ میرے حسن میں کوئی کمی نہیں بے شک بے شک بہت شکریہ حالانکہ حسن میں کوئی کمی نہیں اور یہ شعر بھی خاص طور پر پیش کرتی ہوں سماعت کیجیے گا سنیے گا کیوں فراموش کر دیا میں نے تو آپ سے یہ شکایت بھی کی نہیں بہت اچھا ہے واہ واہ میں نے تو آپ سے یہ شکایت بھی اور جب عشق پرانا ہو جاتا ہے تو شعر اس طرح ہوتا ہے سماعت کیجیے گا سنیے گا تجھ میں بھی اب وہ جذبہ احساس کم ہوا تجھ میں بھی اب احساس کم ہوا مجھ میں بھی اب وہ پہلی سی دیوانگی نہیں. اچھا ہے, بہت شکریہ, بہت نوازش. مجھ میں بھی اب وہ پہلی سی دیوانگی نہیں. اور ظفر بھائی مجھے چوتھا مشاعرہ ہے یہاں میرا, میں پیش کرتی ہوں اس حوالے سے یہ شعر پہنچاتی ہوں آپ تک, سماعت کیجیے گا.
ہرگز گئی نہیں. شکریہ. تیری گلی کو چھوڑ کے ہرگز گئی نہیں. اور یہ آخری شعر اور آپ کی زحمتیں تمام شعر پیش کرتی ہوں, سب کی تائید چاہتی ہوں, سماعت کیجیے گا, سنیے گا. کیسے نہ میرے پیار پہ پختہ یقین ہو, کیسے نہ میرے پیار پہ پختہ یقین ہو, پختہ یقین ہو. میں ماں ہوں میرے پیار میں دھوکہ دھڑی نہیں. اچھا قافیہ, بہت اچھا قافیہ. دیکھی گئی نہ مجھ سے اندھیروں کی سرکشی, دیکھی گئی نہ مجھ سے اندھیروں کی سرکشی, پھر آفتاب بن کے نکلنا پڑا مجھے, پھر آفتاب بن کے نکلنا پڑا مجھے. آئیے حضرات گرامی, اگر آپ اپنے دینی جلسوں کی کوریج کرانا چاہتے ہیں یا سیاسی یا سماجی جلسوں کی کوریج کرانا چاہتے ہیں یا پھر مشاعرے یا کبھی سمیلن کی یا کسی اور پروگرام کی, تو ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمارا کانٹیکٹ اور واٹس ایپ نمبر ہے 9996400286. آپ اپنے دوست اپنے ہوسٹ شفیق خان کو دیجیے اجازت.